वहाँ पे क्योंकि कैमरे आपके आगे आ गए थे और हम कवर नहीं कर सके मीडिया वाले टीवी। सवाल ये है कि आप क्योंकि बहुत सीनियर अब लीडर हैं, आपकी बात मानी जाती है और सोशल मीडिया में भी ये नौबत क्यों आई जो परसों डेवलप हुई? खान साहब का बयान आपकी तरफ से कुछ और गौहर साहब की तरफ से कुछ और, आज की डेवलपमेंट क्या है? देखिए, आज तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसलिए बैठा हूँ कि पीटीआई के जो लोग हैं बेचारे ये कंफ्यूज हो जाते हैं। वो ये समझते हैं शायद पार्टी में इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ कोई नहीं था। ये उस वक्त जब हम जेल से निकले तो हमने वो बयान दे दिया जो जेल के गेट और खान साहब के मुलाकात के कमरे के दरमियान 3-4 मिनट पैदल का ही रास्ता है और सारे जिम्मेदारान पंजोता साहब, उमेर न्याई साहब मेरे साथ मौजूद थे। तो मैंने एक बयान दिया, वो मेरा कोई मनगढ़ंत नहीं था। लेकिन जब चेयरमैन साहब के पास आए तो चेयरमैन साहब इस दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे। बैरिस्टर गौहर साहब? जी, बैरिस्टर गौहर साहब। अभी वो चेयरमैन है? मजाक न करें, वो हमारे चेयरमैन है और हमारे सर का ताज है। इसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब के पास जब हम आए तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे और एन इसी इशू पे उसका एक दूसरा जवाब आया था। तो मैं बैरिस्टर गौहर साहब के पास गया और मैंने कहा आए जरा मीडिया के सामने इसकी वजाहत कर देते हैं। मुझे इल्म नहीं था, क्योंकि मैं अपने तय ये समझ रहा था कि क्योंकि उनको इल्म नहीं था कि खान साहब के साथ हमारी मुलाकात हुई, तो मैं उसको अपडेट करना चाहता था। लोगों में गिरे हुए थे, वो हमें टाइम नहीं दे सके, तो मैंने वजाहत के लिए अपनी बातें मीडिया के सामने की। इसके बाद ये सारे मामला खान साहब के नोटिस में लाए गए और खान साहब ने चेयरमैन साहब के हवाले से ये हुक्म भी किया कि चूंकि कंफ्यूजन पैदा होती है, मुख्तलिफ राय आ जाते हैं, तो चेयरमैन साहब ही खान साहब की बिहाफ पे बयान देंगे। और दूसरा जो चेयरमैन साहब का वर्जन था कि एतमाद करना है, वो उन्होंने बिल्कुल डिटो किया और जब खान साहब डिटो करेंगे तो मैं तो लाजिमन। बरवत साहब, जवानी की क्या खास राज है? जवान होते जा रहे हैं, जब से 9 मई का वाकया हुआ है उसके बाद आप जवान होते जा रहे हैं। कोई फ्यूचर में फिल्म शूट करने तो नहीं जा रही है, किताब लिखने जाएंगे, क्या करेंगे आप? हम अंदर से बड़े टूट फूट का शिकार हैं। अच्छा। अल्लाह न करे कभी हम आपको अपना सीना दिखा सके। अच्छा। कि हमने 20-25 सालों में क्या भुगता है, क्या हम पे गुजरी है, और हमारी जगह कोई और होता। ये जो लोग आजकल कह रहे हैं ना कि इन संगीन और इन हालात में भी डट के खड़ा होना ये जुर्रत है, इससे बदरजा बदतर हालात हमने जिंदगी में देखे हैं। तो लिहाजा अलबत्ता ये हमने अब अपनी जिंदगी का मसला बनाया है कि चाहे रोज़े महशरी क्यों ना आ जाए, हम जिंदगी को बिल्कुल हंस मुख अंदाज में, और चाहे कितना ही कहर न टूटे, हमारे लिए कोई परवाह नहीं। अच्छा, बड़े आप हमेशा छुपा नहीं सकते बातें। लग रहा है कि आपको पार्टी से साइडलाइन किया जा रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको बात नहीं करने दी गई, अभी आप बात कर रहे हैं, यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड कह रहे हैं रास्ता खाली कर दें। ये क्या सिलसिला आपके साथ इख्तियार किया जा रहा है? क्या आपको हटाया जा रहा है रास्ते से? नहीं। मेरी गुजारिश ये है, आप सब ये इंतहाई अहम बात मैं आपके सामने कर रहा हूँ। मैंने पीटीआई के लिए ये जो जिहाद में हिस्सा ले रहा हूँ, ये अवाम पाकिस्तान के लिए है। खान की मोहब्बत भी है। खान की क़यादत के बगैर पाकिस्तान का मैं कोई मुस्तकबिल नहीं देख रहा हूँ, ये मैं अल्फन कहता हूँ। और खान को बाहर आता भी नहीं देख रहे क्या? मैं पहले ये बात कंप्लीट करूं। न मैं खान के अलावा पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल देख रहा हूँ। खान अगर ये जमहूरियत पे शबी खून मारेंगे और 8 फरवरी के इलेक्शन फ्री और फेयर नहीं होने देंगे, तो मैं पूरे दावे से कहता हूं कि डिफॉल्ट आपको हिट करेगी। पाकिस्तानियों ने पैसा पाकिस्तान नहीं भेजना है जब उनको पता हो कि एक चोर हुक्मरान अपने डॉलर बाहर भेज रहे हैं। ये पाकिस्तान की जरूरत है, हमारी मईशत की जरूरत है, कानून की हुक्मरानी की जरूरत है, ये आम पाकिस्तानी को भी जरूरत है। और ये मेरा काज है। मेरी कोई पार्टी के सियासत से दिलचस्पी नहीं है, न मैंने पार्टी की सियासत करनी है, और मैं सिर्फ खान। बहुत बड़ा सवाल ये निशान है, लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ तो कर नहीं सकते हो, चोरियां करते हो, लोगों के घरों में घुसते हो, डाके डालते हो, गरीब आवाम और पीटीआई के वर्करों पे लाठियां बरसाते हो। अपना काम करो जो कानून की हुक्मरानी का है, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने का है।
میں اس عالم کی شہادت جو ہے یہ بڑا افسوسناک ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے اس کی مذمت کرتا ہوں۔ نواز صاحب ایک سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا یہاں پہ، وہاں پہ چونکہ کیمرے آپ کے آگے آگے تھے ہم کور نہیں کر سکے، میڈیا والے بھی ٹی وی، سوال یہ ہے کہ آپ چونکہ بہت سینئر اب لیڈر ہیں، آپ کی بات مانی جاتی ہے اور سوشل میڈیا میں بھی یہ نوبت کیوں آئی جو پرسوں ڈیولپ ہوئی، خان صاحب کا بیان آپ کی طرف سے کچھ اور گور صاحب کی طرف سے کچھ اور، آج کی ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ دیکھیے آج تو میں پریس کانفرنس میں اس لیے بیٹھا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں بیچارے یہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں شاید پارٹی میں اختلاف ہے، اختلاف کوئی نہیں تھا۔ یہ اس وقت جب ہم جیل سے نکلے تو ہم نے وہ بیان دے دیا جو جیل کے گیٹ اور خان صاحب کے ملاقات کے کمرے کے درمیان 3-4 منٹ پیدل کا ہی راستہ ہے، اور سارے ذمہ داران پنجوتا صاحب، میر نیائی صاحب میرے ساتھ موجود تھے۔ میں نے ایک بیان دیا، وہ میرا کوئی من گڑت نہیں تھا، لیکن جب چیئرمین صاحب کے پاس آئے، چیئرمین صاحب اس دوران پریس کانفرنس کر چکے یعنی بیرسٹر گوہر صاحب؟ جی بیرسٹر گوہر صاحب ابھی وہ چیئرمین ہیں؟ مذاق نہ کریں، وہ ہمارے چیئرمین ہیں اور ہمارے سر کا تاج ہے۔ اس کے بعد بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس جب ہم آئے تو وہ پریس کانفرنس کر چکے تھے، اور اسی ایشو پہ اس کا ایک دوسرا جواب آیا تھا۔ تو میں بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس گیا اور میں نے کہا آئیں ذرا میڈیا کے سامنے بیٹھ کے اس کی وضاحت کر دیتے ہیں۔ مجھے علم نہیں تھا، کیونکہ میں اپنے تئیں یہ سمجھ رہا تھا کہ انہوں نے، کیونکہ ان کو علم نہیں تھا کہ خان صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی، تو میں اس کو اپڈیٹ کرنا چاہتا تھا۔ لوگوں میں گرے ہوئے تھے، وہ ہمیں ٹائم نہیں دے سکے، تو میں نے وضاحت کے لیے اپنی باتیں میڈیا کے سامنے کی۔ اس کے بعد یہ سارے معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے گئے، اور خان صاحب نے چیئرمین صاحب کے حوالے سے یہ حکم بھی کیا کہ چونکہ کنفیوژن پیدا ہوتی ہے، مختلف رائے آ جاتے ہیں، تو چیئرمین صاحب ہی خان صاحب کی بیاف پہ بیان دیں گے۔ اور دوسرا جو چیئرمین صاحب کا ورژن تھا کہ اعتماد کرنا ہے، وہ انہوں نے بالکل ڈیٹو کیا، اور جب خان صاحب ڈیٹو کریں گے تو میں تو لازماً کروں گا۔ صاحب جوانی کی کیا خاص راز ہے؟ جوان ہوتے جا رہے ہیں، جب سے 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد آپ جوان ہوتے جا رہے ہیں، کوئی فیوچر میں فلم شوٹ کرنے تو نہیں جا رہے یا کتاب لکھنے جائیں گے، کیا کریں گے آپ؟ ہم اندر سے بڑے ٹوٹ کا شکار ہیں، اچھا اللہ نہ کرے کبھی ہم آپ کو اپنا سینہ دکھا سکیں اچھا کہ ہم نے 20-25 سالوں میں کیا بکتا ہے، کیا ہم سے گزری ہے، اور ہماری جگہ کوئی اور ہوتا۔ یہ جو لوگ آج کل کہہ رہے ہیں نا کہ ان سنگین اور ان حالات میں بھی ڈٹ کے کھڑا ہونا یہ جرت ہے، اس سے بدرجہ بدتر حالات ہم نے زندگی میں دیکھے ہیں، تو لہذا البتہ یہ ہم نے اب اپنی زندگی کا مسئلہ بنایا ہے کہ چاہے روز محشر ہی کیوں نہ آ جائیں، ہم زندگی کو بالکل ہنس مکھ انداز میں، اور چاہے کتنا ہی قہر نہ ٹوٹے، ہمارے لیے کوئی پرواہ نہیں۔ اچھا بڑے آپ ہمیشہ چھپا نہیں سکتے باتیں۔ لگ رہا ہے کہ آپ کو پارٹی سے سائڈ لائن کیا جا رہا ہے، پریس کانفرنس میں آپ کو بات نہیں کرنے دی گئی، ابھی آپ بات کر رہے ہیں یہاں پہ سیکورٹی گارڈ کہہ رہے ہیں راستہ خالی کر دیں، یہ کیا سلسلہ آپ کے ساتھ اختیار کیا جا رہا ہے؟ کہ آپ کو ہٹایا جا رہا ہے راستے سے؟ میری گزارش یہ ہے، اب سب یہ انتہائی اہم بات ہے میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، میں نے پی ٹی آئی کے لیے یہ جو جہاد میں حصہ لے رہا ہوں یہ عوام پاکستان کے لیے ہے۔ خان کی محبت بھی ہے، خان کی قیادت کے بغیر پاکستان کا میں کوئی مستقبل نہیں دیکھ رہا ہوں، یہ میں الفن کہتا ہوں۔ اور خان کو باہر آتا بھی نہیں دیکھ رہے کیا؟ میں پہلے یہ بات کروں نہ، میں خان کے علاوہ پاکستان خان اگر یہ جمہوریت پہ شبی خون ماریں گے اور 8 فروری کے الیکشن فری اور فیئر نہیں ہونے دیں گے، تو میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ ڈیفالٹ آپ کو ہٹ کرے گی۔ پاکستانیوں نے پیسہ پاکستان نہیں بھیجنا ہے جب ان کو پتہ ہو کہ چور حکمران اپنے ڈالر باہر بھیج رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی ضرورت ہے، ہماری معیشت کی ضرورت ہے، قانون کی حکمرانی کی ضرورت ہے، یہ عام پاکستانی کو بھی ضرورت ہے، اور یہ میرا کام ہے۔ میری کوئی پارٹی کے سیاست سے دلچسپی نہیں ہے، نہ میں نے پارٹی کی سیاست کرنی ہے، اور میں صرف خان کا آپ مجھے ایک سپاہی سمجھیں۔ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے، یہ بار بار میں کہہ چکا ہوں، لہذا میرا کسی سے جھگڑا نہیں ہے، البتہ میرا انداز اپنا ہے۔ میں صرف خان کو اپنا مرشد مانتا ہوں، ان کو اپنا قائد مانتا ہوں، اور میں یہ میرے دماغ میں ہے ہی نہیں
कि कोई दूसरा मेरे लिए खान बन जाए। कल सेनेटर्स ने जो किया है, कल जो सेनेटर्स ने किया है उस पर क्या एक कहेंगे? मिनट जी, जब कोई बनने की कोशिश करता है, चाहे कोई कितना हो, 26 साल वाले रोजाना ये कहते हैं हमने 26 साल गुजारे, वो 26 साल बहुत बदबख्तों ने भी गुजारे जो भाग गए और पीठ में चूरा घूम गए। देखना ये होता है, पहले जमाने में सबने वजारतों के मजे एंजॉय किए, एमएनए रहे, सेनेटर रहे, एमपी रहे, तनख्वाहें ली, बैरून मुल्क को दौरे किए। आजकल के वक्त में कौन किस तरह खड़ा है ये मानी रखता है, तो लिहाजा मुझे साइडलाइन नहीं किया जा रहा है, क्योंकि मैं कभी कोई पोजीशन या कोई चीज मैंने, आप सब मौजूद हैं, आज तक किसी एक मीडिया के शख्स को मैंने ये नहीं कहा कि मेरा इंटरव्यू ले लें। अगर आप लोगों ने कहा है तो मैंने आप लोगों को नाराज भी नहीं किया। कभी मुझे खुदनुमाई का शौक ही नहीं है ना, जो मकाम मिला है ये मुझे किसी ने दिया नहीं है, ये खान का मुझ पे एतमाद है और लोगों ने मेरे अपने फराइज की अदायगी को देखते हुए मेरे साथ मोहब्बत और खलूस का इजहार किया।